अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पॉलिसी मैटर्स में खुश आमदीद। नाजरीन, बात होगी आज अदलिया और हुकूमत के दरमियान जो एक तसादुम किसी कैफियत जारी है उस पर। अभी कुछ ही देर पहले हमें ये मालूम हुआ है कि ईवान सदर में एक मीटिंग हुई है जिसको प्रेसिडेंट ने चेयर किया, जिसमें कुछ पॉलिसी डिस्कशंस हुई हैं। साथ साथ हम ये भी सुन रहे हैं कि अदलिया के हवाले से भी कुछ फैसले किए गए हैं। मसलन ये कहा गया है कि कल की कॉज लिस्ट को मनसूख किया गया है। फिर ये कहा गया है कि अदलिया ने कहा है जो तमाम जजेस हैं वो इस्लामाबाद ही में रहेंगे फिल वक्त। ये बात किस तरफ बढ़ेगी नाज़रीन, इस पर आज बात करेंगे। वो किसी को सस्पेंड करे, हुकूमत उसको बहाल करे, वो किसी को बहाल करे, हुकूमत उसको सस्पेंड करे। ये अजीब तमाशा। जंग का वो चैलेंज कबूल करते हैं। ये फिल्मी जंग नहीं है भाई, अब जुडिशल कार्ड इस्तेमाल करना चाहते हैं। हुकूमत अपने मुजरिमों को तहफ़्फ़ुज़ दे के इस मुल्क में केओस लेके आ रही है। ये आइन के खिलाफ बगावत कर रही है। जितनी बड़ी कुर्बानी देनी पड़ी हमें, हम देंगे, चाहे वह पंजाब हुकूमत की कुर्बानी है। पाकिस्तान के अंदर ये मजाक बंद होकर रहेगा। जो हमारे मुखालिफिन हैं वो अब घबरा चुके हैं। आने वाला सेनेट का इलेक्शन उनके आड़े आ रहा है। नाजरीन, क्या ये कानून की बालादस्ती का सवाल है या कोई सियासी खेल एक नया हो रहा है? इसको डिस्कस करने के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं मिनिस्टर फॉर लॉ एंड पार्लियामेंट्री अफेयर्स सेनेटर मौला बख्श चांदियो साहब। उनके साथ तशरीफ रखते हैं जस्टिस तारिक महमूद साहब। और नाजरीन, हमारे साथ तशरीफ रखते हैं PMLN के न्यूली अपॉइंटेड सेक्रेटरी ऑफ इंफॉर्मेशन सेनेटर मुशाहिदुल्लाह खान साहब और मोहम्मद मालिक, हमारे अपने दोस्त, सीनियर जर्नलिस्ट और एडिटर ऑफ द न्यूज़। वेलकम टू द प्रोग्राम एवरीबडी। आपसे शुरू करते हैं। अभी मीटिंग हुई है जो प्रेसिडेंट चेयर कर रहे थे, उस मीटिंग में आप लोगों ने डिसाइड क्या किया है कि ये झगड़ा जारी रहेगा? हम में से झगड़े का तो कोई हामी नहीं है और न झगड़ा हम इसको समझते हैं। वो जो अदलिया जो कह रही है कि आइन के और हमारे अख्तियार में है और हम जो फैसले कर हम समझते हैं ये हमारा इस्तेहकाक है। और जहाँ उनके फैसले मानने न मानने की वो भी एक फहरिस्त है, अभी हमने तय किया है। इस मीटिंग का मुझे नहीं इतनी तफसील के पता, लेकिन वैसे हमने कि हम बताएंगे असेंबली में आकर, हम लोगों को भी बताएंगे, हमने जरूर बताएंगे कि हमने कितने फैसले माने हैं। अब ये एक प्रोपेगेंडा है पार्टी के खिलाफ या क्या, किस अंदाज में इस बात को पेश किया जा रहा है? प्रोपेगेंडा कर रहा है? देखिए, बहुत सारी चीजें की जा रही है। मैं अभी आगे बहस आएगा, मैं बात करूंगा वो भी कि ये इस बात को कौन बढ़ा चढ़ा कर पेश कर रहा है तसादुम वाली फिजा को। तसादुम कोई नहीं है, हम तसादुम नहीं चाहते, हम अपने तय समझते हैं कि हमने बहुत सारे फैसलों को तस्लीम किया। लेट मी गो टू मालिक, तसादुम की फिजा नहीं है तो मीडिया क्या तसादुम की फिजा? नसीम, बड़ा सिंपल सी बात है कि अगर कोर्ट में एक मसला है, वो कहते हैं कोर्ट का मसला आपको कोर्ट में हल करना चाहिए। ये एक इंटिमिडेट करने की, दबाव में लाने की एक बातचीत हो रही है। कोर्ट ने अगर 4 सवाल उठाए और उन्होंने प्राइम मिनिस्टर की सर्टन पावर्स को चैलेंज किया कि आपने ये काम गलत किया है, इसको गलत आपने सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट को हटाया है। बड़ी सिंपल सी बात है, अदालत ने चीज़ें पूछी, आप अदालत में जवाब दे दें। आप इंटर्न कह रहे हैं नहीं हम पार्लियामेंट में जाएंगे, यानी कि आप 15 जज, अगर आपके पास 15 जज हैं बेंच में सुप्रीम कोर्ट में, हमारे पास 340 की पार्लियामेंट है। लेकिन पार्लियामेंट तो बुलाया इन्होंने सेशन नहीं, अभी तो रेगुलर सेशन चल रहा है ना, जो फर्स्ट वाला है इनका है। ये है एक कोर्ट केस को आप आउट ऑफ कोर्ट ले जाना चाहते हैं, और आउट ऑफ कोर्ट हमेशा वही लेके जाता है जो अपनी एक और स्ट्रीट पावर या इंटिमिडेट करना चाहे। प्राइम मिनिस्टर साहब से जवाब मांगा उन्होंने, प्राइम मिनिस्टर साहब ने जवाब देना अपना हद तक समझा, उन्होंने जवाब नहीं दिया। बयान दे दिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में दाएं बाएं खड़े होकर कि हमें अदालत बुलाएगी तो हम चले जाएंगे। भी अदालत ने अटॉर्नी जनरल को कहा आप कागजात लेके जाएं, प्राइम मिनिस्टर को बताएं इससे क्या कॉन्सिक्वेंसेज हैं और हमें बताएं कि क्या उसके रीजंस हैं। प्राइम मिनिस्टर ने जवाब देना पसंद नहीं किया और 2 दिन गुजर गए। आज अभी थोड़ी देर पहले जो प्रेसिडेंट ने मीटिंग की है उसमें तो उन्होंने तमाम सूबों के चीफ एग्जीक्यूटिव्स को बुलाए अलावा पंजाब के, और ये बात हुई है कि जी जाहिर है कि हम सिंबलिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है। सिंबलिज्म इंप्रेशन क्या दे रहे हैं आप? इंप्रेशन तसादुम का इनकी तरफ से कोर्ट ने तो आज भी बड़ा ही कोर्ट ने एक लीनियंट व्यू लिया है। कोर्ट ने कहा है कि चलें आप 7 दिन हम आपको देते हैं। आपने जो सेक्रेटरी एस्टेब्लिशमेंट को हटाया क्योंकि उन्होंने कोर्ट के हुक्म के तहत एक बात उन्होंने रीइंस्टेट किया आदमी को, आप उनको या 7 दिनों के अंदर उसके मुसावी, उनके ग्रेड के मुसावी किसी अपॉइंटमेंट पर लगाएं
اور اگر آپ نہیں لگاتے پھر 7 دن بعد یہ جو نوٹیفیکیشن ہے یہ سسپینڈڈ اچھا ختم ہوگا. یہ ناظرین ہمیں معلوم یہ ہوا کہ یہ تو فیصلہ ہو گیا کہ ان کو لگا دیا جائے گا, جو ہے سہیل احمد صاحب ان کو اسٹیبلشمنٹ کا سیکرٹری نہیں لگائیں گے لیکن او ایس ڈی سے ہٹا کے لگا لیں گے. ایشو ہوگا دوسرا جو حسین اصغر صاحب کا. آپ لوگ کیوں اس طرح موڈ میں چلے گئے؟ جو بھی ہم سن رہے تھے آپ کے لیڈر شہباز شریف صاحب کہہ رہے تھے کہ کافی جوش و جذبے میں کہ ہم ہر طرح سے ڈیفینڈ کریں گے, اگر ضرورت پڑی تو حکومت بھی اپنی پنجاب کی دے دیں گے. واٹ از دا فائٹ اباؤٹ؟ اگر ان کی بات حکومت کے لیے صحیح ہے کہ بھئی حکومت کو کورٹ میں آنا چاہیے تو آپ لوگ کیوں اس کو سڑک پر لے جانے کی بات کر رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جب ہم یہ کہتے ہیں اور بھی بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ نظام ڈی ریل نہیں ہونا چاہیے, تو اس نظام کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ حکومت, یہ بھی جمہوریت کا ایک بہت بڑا کمپوننٹ ہے. عدلیہ جہاں سے آپ نے فیصلے کرنے, جو امپائر ہے, جو ریفری ہے, ٹھیک ہے, تو اگر اس کے اوپر بھی کوئی زک پہنچتی ہے تو نظام تو ڈی ریل ہونے کی طرف جائے گا نا. تو ہمارا تو مسئلہ یہ ہے کہ 2000 کے الیکشن سے پہلے ہم سے تو حلف لیا گیا تھا نا ہماری پارٹی نے کہ آپ نے عدلیہ کی بحالی کے لیے کام کرنا, وہ کیا بھی. اچھا اب وہی عدلیہ ہے. دیکھیں ایک تھوڑا سا فرق یہ ہو گیا ہے کہ اس سے پہلے عدلیہ تھی اس کی ڈوگر صاحب کی, حمید ڈوگر صاحب کی, اس سے اس حکومت کو کوئی شکایت نہیں تھی. پورے پاکستان کو تھی, تمام وکیلوں کو تھی, تمام باروں کو تھی, نہیں تھی تو زرداری صاحب اور ان کی حکومت کو نہیں تھی. اچھا اب یہ آ گئی, اس کے لیے شروع میں پیپل پارٹی نے بھی قربانی دی, لیکن اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جی یہ سارے سیاست میں ملوث ہو گئے ہیں, چیف جسٹس بحال نہیں ہو سکتا. میں سوال یہ کر رہی ہوں کہ ایشو اگر کورٹ ہی میں سیٹل ہونا ہے تو آپ کیوں پھر بات کر رہے ہیں کہ باہر سڑک پہ نکل آئیں گے, حکومت کو گرنے دیں گے؟ میں بات ختم نہیں, حکومت کا ایشو نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے پنجاب کی حکومت, جب پنجاب کی حکومت ہو یا کچھ بھی ہو, چیز یہ ہے کہ اگر یہ ادارے نہیں بچیں گے تو کون سی حکومتیں رہ جائیں گی؟ جیسے صاحب بچنے بچانے پر بات آ گئی ہے, یہ جو فرما رہے ہیں کہ ادارے نہیں بچیں گے, کوئی خدا نخواستہ سپریم کورٹ ختم تو نہیں ہونے جا رہا ہے, ایک پروسیس ہے, اس میں ایک ٹینشن ہے, اور اگر مالک کی بات کو لے کے آگے چلیں, وہ ٹینشن ہے, کیا وہ کورٹ کے اندر سیٹل نہیں ہو سکتی؟ بی بات یہ ہے, کوئی بھی کانسٹیٹیوشن کو نہیں مان رہا. میں لفظ کوئی نہیں کہہ رہا, کوئی نہیں مان رہا. ذرا اسپیل آؤٹ کریں کون نہیں مان رہا. دیکھیں نا, ایک آپ نے ایک جو پارلیمنٹ سے باہر میڈیا لیڈر بیٹھے ہوئے پولیٹیکل پارٹی, انہوں نے 2 دن پہلے یہ 1 گھنٹے کا انٹرویو دیا. انہوں نے کہا کہ یہ زرداری صاحب, گیلانی صاحب, نواز شریف صاحب کو ان کو ختم کر دو, اور چیف جسٹس صاحب جو ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو ان کو ہیڈ بنا دو, ایک نئی کیبنٹ بنا دو. یہ عمران خان صاحب نے کہا, اور 9 مہینے کے تحت الیکشن کروا دو. یہ کانسٹیٹیوشن میں کسی جگہ ہے؟ ایک سیکنڈ, اگلی بات کر لیں, ایک اگلی بات. نہیں سنجیدہ نہیں ہے, یہ قیاس پیدا ہو رہا ہے. انہوں نے قیاس کی بات کی تو میں قیاس کا جواب دے رہا ہوں. دوسری بات یہ ہے, ایشو تو ہے بڑا چھوٹا تھا, سہیل کی تو بات ہی ختم ہوگی. آج انہوں نے کہہ دیا, ان کو لیز دے دی کہ جناب پیشہ جدھر مرضی کر دو, ان کا تو مسئلہ حل ہو گیا. حکومت کر بھی دے گی. ایشو ان کا یہ ہے, اور ایک لحاظ سے پرنسپلی ان کی بادشاہ ٹھیک بھی ہو کہ پوسٹنگ ٹرانسفر کا اختیار پرائم منسٹر کو ہے, یہ اس حد تک تو ٹھیک ہے. لیکن اگر معاملہ اس سے آگے چلا گیا ہے, اور اگر وہاں پر یہ ڈیبیٹ ہوئی کہ اس کو نکالنا یا نہیں نکالنا, تو چاہیے یہ تھا کہ حکومت کو چاہیے تھا, ان کے اٹارنی جنرل کو, کہ اس بات پر آرگومنٹس کرتے اور بتاتے کہ جناب یہ ہمارا اختیار ہے, آپ یہ اس میں یہ نہیں کر سکتے. لیکن جو آرگومنٹ اندر دینے ہیں وہ تو یہ دے نہیں رہے, باہر آ کے بیان دے رہے. اور آج کی جو صورتحال ہے ابھی کی بڑی خوفناک صورتحال ہے. اس لیے میں خوفناک کہوں گا. دیکھیں نا, ایک انہوں نے میٹنگ کر لی, پرائم منسٹر صاحب پرسوں اسمبلی میں جا رہے ہیں, اور جوڈیشری کی بات یہ ہے, آج میٹنگ میں تھا جوائننگ آف فورسز فرام آل دی کنٹری. ابھی جو اور مجھے خوف آ رہا ہے, دیکھیں نا, اگلے ہفتے کی لسٹ میں خود دیکھ کر آیا تھا 1-1:30 بجے. 4 جج صاحبان یہ تو 2 بینچ تھے, اور کل بھی آپ کو یاد ہوگا جج صاحب نے کہا تھا کل کہ ہم منڈے کو کیس نہیں رکھ سکتے کیونکہ سارے باہر جا رہے ہیں, اور ججوں کے پرسنل میٹر تھے. یہ جو آج ابھی خبر مجھے ملی کہ 6 بینچز بن گئے, اور تمام ججوں کو کہا ہے کہ یہاں نہ رہنے ہیں, تو یہ تو پھر سب بندی ہو رہی ہے نا, تو کانسٹیٹیوشن کی طرف. اچھا, اس کی سگنیفیکنس ہمارے ویورز کو بتائیں کہ اگر جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ کہیں نہ جائیں, آپ یہاں رہیں, اور 6 بینچز جو ان کا متعین ہو گیا, اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب شاید یہ ہوگا, میں انفارمیشن نہیں ہے, اس کا یہ ہے کہ پرسوں شاید ادھر پرائم منسٹر صاحب کیا پوزیشن لیتے ہیں, آج انہوں نے کیا فیصلہ کیا ہے, تو شاید کوئی ضرورت پڑ جائے کوئی مزید اس قسم کی, تو تاکہ بیٹھ کے اس میں اچھا کوئی دھماکہ شماکہ نہ کر دیں پارلیمنٹ میں پرائم منسٹر صاحب, یہ مطلب ہے اس کا. کیا کریں گے آپ لوگ؟ کوئی دھماکہ نہیں ہے, ہم بتائیں گے کہ ہمارے لیے یہ کہا گیا ہے کہ ہم فیصلوں پر عمل درآمد نہیں کر رہے, لیکن یہ ہماری لسٹ ہے. میرا خیال ہے ہم بتائیں گے کہ ہم ان فیصلوں پہ یہاں تک گئے, یہاں تک جانا چاہیے. میں کہتا ہوں آپ سے آج
سب سے بڑا اس حکومت کے خلاف کوئی فیصلہ ہے وہ NRO کے خلاف ہے. اس کو اس حکومت نے تسلیم کیا یا نہیں کیا, وہ کیس کھلے یا نہیں ہم نے خطوط نہیں لکھا, وہ دیکھیں وہ اب بھی اپیل سپریم کورٹ نے ایکسپٹ کر لیا. پہلی بات میں ڈاکٹر صاحب کے مالک صاحب کی بات کرتے ہیں, ہم نے ویسا ہی کیا ہے. تصادم تب ہے جب ہم چیف جسٹس کو نہ قبول کریں اور 50,000 آدمی ان کی طرح لے کر چلے, 5,000 آدمی لے کر سپریم کورٹ میں گھس جائے. سن لیجیے گا, یہ تصادم ہے. لیکن اگر ہم اسی عدالت کے کسی فیصلے سے مطمئن نہیں ہو رہے ہیں, پھر اسی عدالت میں جا رہے ہیں, تو اس کا مطلب ان کے تقدس کو قبول کرتے ہیں, ہم ان کی حیثیت کو قبول کرتے ہیں. لیکن کیا کہہ رہے ہیں جسٹس صاحب, کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنا بات جا کے اندر عدالت میں نہیں کرتے. دیکھیں میں غلطی جوڈیشری بھی کر رہی ہے. بات بڑی سیدھی سی ہے, طاقت میں پین میں طاقت ہے, زبان میں نہیں. اگر مثال سیکٹری اسٹیبلشمنٹ کو یہ کہا جا رہا ہے کہ نوٹیفکیشن لے کر ورنہ جیل میں جاؤ گے, یہ بات غلط ہے. اگر یہ کہا جا رہا ہے کہ DGFI کو کبھی کبھار بالکل غلط بات ہے, بالکل غلط. کوڈ آف کنڈکٹ تو ہے. میں آپ سے کہتا ہوں, آج میں ان کی بڑی عزت کرتا ہوں, وہ بڑا ہم سے بہت اچھے کام بھی بڑا اچھا پیش آتے ہیں, میں ان سے شکایت نہیں کر رہا ہوں. لیکن ایک بات ہے, ان کی طرف آج کی بات کرتا ہوں اور ایماندارانہ بات کرتا ہوں. میری کبھی ہماری پارٹی کی غلطی ہوتی ہے, آپ کے پروگرام میں گواہ ہے, میں کہتا ہوں کہ ہم سے غلطی ہے. میں کہتا ہوں, آج ان سے پوچھتا ہوں, اتنے کبھی بیانات ججوں نے دیے, اتنے کبھی جلسوں کو خطاب کیے, اتنے کبھی ریمارکس دیے جن کو اتنا لیڈ کر کے جلد اخبار پیش کرتی ہے. دیکھو تسلیم, یہ بڑا ایزی ہے کہنا. کیا پرائم منسٹر یہ ایک نارمل کیسز ہیں کہ جہاں پہ ایک کیس ہو جس میں پرائم منسٹر کا اپنا بیٹا اس میں نام لیا جائے؟ کیا یہ ایک نارمل کیس ہے کہ ایسا حکومت کا پارٹنر ہے, ایلائی ہے, کہ اگر ان کا بیٹا شامل ہے کہ اگر اس کو رعایت دی جائے اور وہ حکومت گر سکتی ہے؟ یہ اس طرح امپریشن یہ دے رہے ہیں جس طرح روٹین کیسز چل رہے تھے. یہ روٹین کیسز نہیں چل رہے. اس میں جو ٹاپ کے لوگ ہمارے حکومت چلا رہے ہیں ان کے سیدھے خاندان والے انوالوڈ ہیں. یہ آپ کیس نہیں ہیں. ہم یہاں پہ کہتے ہیں کہ اس وقت عدالت جو سی ہے وہ ٹریڈیشن کے مطابق بالکل چلے, آپ جو مرضی کریں. بات یہ ہے کہ اگر آفیسرز ہٹائے, چلیں جی آپ کہتے ہیں عدالت کو نہیں بولنا چاہیے, کیا ان کی جگہ جو دوسرے آفیسرز لگائے یا نہیں لگائے, کیا وہ انویسٹیگیشنز ایک دن بھی آگے چلیں؟ نہیں چلیں. یہ ریکارڈ پہ چیزیں ہیں. کیا NICL آگے چلا؟ نہیں چلا. کیا آپ کا حج اسکینڈل آگے چلا؟ نہیں چلا. اور سب سے مذائقہ خیز بات ہے کہ حسین اصغر صاحب راستے میں گم ہو گئے ہیں. اب آئی جی گما ہوا ہے. میں آج آپ کو کہتا ہوں ایسی بات, میں بڑا احترام کے ساتھ بات کر رہا ہوں, میں کوشش کرتا ہوں, میں صرف آپ کے کہنے پہ آیا ہوں, میں بڑے احترام سے کہتا ہوں. پنجاب کے IG کو تبدیل کر کے دیکھیں. اگر پنجاب کی حکومت نے IG تبدیل کر دیا, میں سیاست چھوڑ دوں گا. دیکھیں میرا خیال ہے سافٹ کارنر تو ہے, ایسی باتیں نہ کریں. اس گورنمنٹ کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ یہ چاہتے کیا, یہ کانفرنٹیشنز کیوں بنا کر. آپ دیکھیں ایک پیٹرن ہے, ایک چیز کو بہت آگے لے جایا جاتا ہے, پھر ان میں سارے بیک آف کر جاتے ہیں. گلا پکڑو نہیں تو پھر کچھ اور پکڑو. کوشش یہ ہو رہی ہے کہ آپ کورٹ کو گندا کریں ٹکڑوں میں آہستہ آہستہ, کہ جی یہ کورٹ جو سی ہے بڑی سلیکٹیو جسٹس کر رہی ہے, صرف ہمارے پیچھے پڑی ہوئی ہے, اتنا شور ڈال دیتی ہے. یہ آپ حالات کے مطابق, میں آپ کو کہتا ہوں, یہ حالات کے مطابق حالات کو ڈالنے کی اچھی بات نہیں کر رہے, یہ مناسب نہیں ہے, ہم صرف خراب کر رہے ہیں. آپ یہ کیوں نہیں کہتے کہ جب اگر کمیشن بنانا حکومت کا استحقاق ہے, ہم اگر کسی کورٹ کے جج کو اٹھا لیتے ہیں, آپ شور مچا دیتے کہ جناب چیف صاحب سے نہیں پوچھا. یہ ہمارا استحقاق نہیں کہ جب IG کو تبدیل کرو ہم سے پوچھا جائے. یہ ہمارا استحقاق نہیں کہ DIG لگاؤ تو ہم سے پوچھا جائے. کیوں انہوں نے آپ چاہتے ہیں آپ سے پوچھا جائے. میں اس کا ایک سیکنڈ میں جواب دیتا ہوں. مالک صاحب, آئین میں کوئی بندش نہیں ہے. ایک منٹ چاندیو صاحب, ہمیں ناظرین ہمیں بریک لینی پڑے گی. مالک وی نیڈ ٹو ٹیک اے بریک. ناظرین ہمیں اس پوائنٹ پہ منصور صاحب تھوڑے ڈسپلن کے ساتھ ڈسکشن کریں گے. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین, اور بریک کے بعد اس گفتگو کو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, बात हो रही है इस वक्त जो हुकूमत और अदलिया के दरमियान तसादुम का माहौल है और हुकूमत का इस वक्त क्या उस पर रद्द-ए-अमल है। रद्द-ए-अमल क्या, हुकूमत ने क्या अपनी पोजीशन अपनाई है, ये हमें मालूम है कि कहा जा रहा है कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान पार्लियामेंट को एड्रेस करेंगे। साथ साथ हमने ये भी देखा कि चीफ जस्टिस की तरफ से कहा गया कि छुट्टियां मंसूख कर दी गई हैं। ब्रेक में जस्टिस तारिक साहब फरमा रहे थे कि ये जैसे सफ बंदी का माहौल हो गया, जिस सब ये सफ बंदी का माहौल हो गया उसको एड्रेस करें। दूसरा ये कि ये बताइए कि ये जो भी कह रहे थे मालिक, दैट एक्चुअली ये इतना सिंपल इशू तो नहीं है। टेक्निकलिटीज में हम पढ़ गए पहले सेशन में कि जी अच्छा इनका राइट है, इनका नहीं राइट, लेकिन 2 केसेस करप्शन के तो हैं ना, मेजर केसेस, और उन केसेस की बिना पर ये बात इस तक पहुंची है कि आज इसको इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को निकालो, उसको निकालो, तो फिर ये बात हुकूमत ने ही आगे बढ़ाई। नहीं, वो बात तो देखे ना, इनके पास तरीके थे। मिसाल के तौर पर बात यह है कि जब एक मामला वहां पर आ गया था और जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर इनके अपॉइंटी थे, इन द फर्स्ट प्लेस कुछ सुप्रीम कोर्ट ने अपॉइंट नहीं किए थे, वो ऑलरेडी काम कर रहे थे, फिर अरबों रुपए की रिकवरी भी हो रही थी, तो अगर ऑल ऑफ ए सडन कर दिया, अगर इनको नेक नियति से उसको ट्रांसफर करना था तो इसकी बेहतर तरीका ये एक दरख्वास्त देते और कहते जनाब फॉर ABC रीजन या जो भी हम ये करना चाहते हैं, उनको कहा मेरा हो सकता है जस्टिफाइबल होता, वो इजाजत भी देते। लेकिन ऑल ऑफ ए सडन जब आप कर देंगे तो उसमें एक मेलाफाइडी का कॉन्सेप्ट तो निकलता है। बुनियादी तौर पर एडमिनिस्ट्रेटिव इख्तियारात हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं, लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिव इख्तियारात में गो के सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट इंटरफेयर नहीं कर सकती। लेकिन अगर प्रूव्ड किस्म की मेलाफाइडी आ जाए और इसमें जिस किस्म की बातें नजर आ रही हैं तो ऐसा लग रहा है कि ये शायद कोई नेक नियति से नहीं किया, तो फिर दूसरी बात उनको लेकिन एक सेकंड, लेकिन अगर मिसाल के तौर पर वो अपना इख्तियार इस्तेमाल कर रहे थे तो फौरी तौर पर ऑर्डर नहीं हुआ, ये कई दिन मामला चलता रहा, तो भाई आप उनके साथ डिबेट करें ना, आप कहें जनाब आपके पास इख्तियार नहीं है, तो जब आप इख्तियार उधर बात नहीं करते तो फिर आपने तशरीह नोटिफिकेशन जो है आपने तशरीह में रख के दे दिया। और एक आखिरी बात और आपने तशरीह में रख के दे दिया, आपने तो तशरीह में रख के निकाल ही दिया। आखिरी सेंटर देखें, आपने इस मुल्क के सिस्टम को मिलजुल के तबाह करें। देखो ब्यूरोक्रेसी जो है ना, एक कहते हैं हम तुमको जेल भिजवा देंगे, दूसरे कहते हैं तुमको सस्पेंड कर देंगे, तो ब्यूरोक्रेसी ने मुल्क चलाना पैरालाइज हो जाएगी, तो खत्म हो जाएगा ना। आपसे पूछता हूं 2 चीजें। जी फरमाइए। इन्वेस्टिगेशन के बाद प्रोग्राम में मौजूद है। बिल्कुल जी, आप फरमाएं कि इसका क्या है। नहीं, अब आप ये बताएं कि ये जो बात कर रहे हैं, ये बात इसमें कोई ये इसमें सदाकत तो है कि इस तरह की सिचुएशन है। इनका जो जस्टिस साहब की बात है वो तो कह रहे हैं कि आप इसको कोर्ट से बाहर क्यों लेके जा रहे हैं, और आपकी पार्टी के हवाले से सबसे बड़ी बात यह है कि आप लोग इसको कोर्ट से बाहर ले जा रहे हैं। इशू को आप कोर्ट से बाहर क्यों ले जा रहे हैं? नहीं, कहाँ पे देखें, बात यह है कि कोर्ट से बाहर ये ऑलरेडी पहुंच चुका है। ठीक, बात यह है कि हुकूमत ने बदउनवानी छोड़नी नहीं, एक तो बदउनवानी नहीं छोड़नी, दूसरे एक और काम कर रहे हैं कि बदउनवानों को प्रोटेक्ट भी करना है। पूरा मुल्क एक तरफ है, मुल्क के मसाइल एक तरफ हैं, उसकी तरफ 3.5 साल तवज्जो नहीं दी। आप देखिए कि कितना जुल्म है, कितनी अफसोसनाक बात है कि अगर सिर्फ ये बदउनवानों को प्रोटेक्ट करना छोड़ दें सारे मसाइल हल हो जाएं। लेकिन ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट से लड़ रहे हैं बल्कि आप सिविल सर्विस से भी लड़ रहे हैं। वहां पे भी आज लोगों ने ब्लैक पट्टियां लगा के नौकरियां की हैं। आज ब्यूरोक्रेसी में भी ये भी खबरें आज छपी, लेकिन यही सोहेल अहमद साहब को तो चीफ जस्टिस कड़ियां लगाने की बात कर रहे थे। देखो इशू है, वो बात नहीं है, इशू है क्या, मुझे बताएं ना। देखिए क्या इशू है, मसला क्या है? मसला ये है कि कुछ लोग बदनवानी कर रहे हैं, मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में लोग तफ्तीश कर रहे हैं, ये तफ्तीश में रुकावट डालते हैं। ठीक है, अच्छा एक सेकंड आपने बहुत सारी बातें, आपने पंजाब कहते हैं जी IG नहीं चेंज हो सकता। भाई पंजाब में कोई करप्शन करेगा, पंजाब में करप्शन नहीं है, खुदा का वास्ता। मेरी बात सुने ना, देखें ऐसे नहीं होता, ऐसे नहीं होता। पंजाब में हो रही होती ना, पहले पकड़ लेते। पेपर का केस तो है ना, मलाइका की हुकूमत है। बात यह है मलाइका की नहीं है। आप देखें ना, आप कर रहे हैं, हमने आपको लिख के दिया है कि जिसने कर्जे लिए वो वसूल करें। हमने आपको लिख के दिया है कि आप नैब बनाए, एहतसाब करें। आप एहतसाब इसलिए नहीं करते कि सारे आप ही के लोग। मैं 2 सवाल पूछता हूं आपसे, आधे वजीर। मैं 2 सवाल, मेरी बात तो सुने। अदलिया पे वापस मैं अदलिया पे आ रहा हूँ ना, ये देखना इंटरफेरेंस कर रहा है। ये कभी 50,000 लेके बंदे हमला करते हैं सुप्रीम कोर्ट। अब ये पुरानी बातें है ना। पुरानी क्यों है, रिवायत है। अच्छा फिर रिवायत इतनी पुरानी है, पुरानी नहीं है। सुन लें फिर बात चमक की भी है, बात कैंगरू कोर्ट्स की भी है जो इनकी लीडरशिप ने की है। बात हमारी लीडरशिप
वाहिद वजीर आजम नवाज शरीफ आपने जो 2 दफा बेड़ा गलत कर देगी अदलिया का, इस अदालत में पेश हुए, ये लड़ रहे हैं, ठीक है। इनमें और हमारे में जमीन आसमान का फर्क है। मैं आपको 2 बातें इशू पे आ जाए, इशू पे सुनिए मालिक साहब, मैं 2 बात पूछता हूँ आपसे, मैं मेरी बहन 1 सेकंड 2 बात पूछता हूँ, नहीं, आप 2 बात पूछता हूँ जस्टिस साहब से, खुदारा मेरी रहनुमाई करें। आप जितने अदालतों में फैसले करते हैं, इन्वेस्टिगेशन गलत होती है, सही उसके बाद फैसला देते हैं, या हर अदालत में पहले इन्वेस्टिगेशन को भी अपनी नजरदारी में रखते हैं? लेकिन आप इन्वेस्टिगेशन को बढ़ने नहीं देते आगे। आप तो इन्वेस्टिगेशन आपका अख्तियार नहीं इन्वेस्टिगेशन में मुदाखलत करना ना, गलत रिजल्ट जब आ जाए आप उसमें मुदाखलत कर सकती है। इन्वेस्टिगेशन पे क्यों, किस कानून के तहत आप नहीं, जब आप लोग को ट्रांसफर कर देते हैं कैसे कर सकती है इन्वेस्टिगेशन में आप मुदाखलत? और नंबर दो मैं मजाक नहीं कर, ये बैठे, नंबर 2 जो मियां साहब चल निकले हैं जिस रास्ते पर, वो तो पाकिस्तान को कहाँ ले जाएंगे? जो ये फैसला कर रहे हैं, ये जो फैसला कर रहे हैं ना, छोटे सूबे करते ना, कब कौन लटका रख देते। मैं फिर कह रहा हूं, इनको कानून में तरमीम लानी होगी कि सुप्रीम कोर्ट जब चाहे इस आर्टिकल के तहत किसी सियासी पार्टी को भी हम बुला सकते हैं। इन्होंने, आप कहते हैं ये क्यों कर रहे हो, ये पहले इनके मोर्चे थे फौज के पीछे, आज जनरल इनको कोई नहीं मिल रहा जिसके पीछे ये मोर्चे खड़े करे। अब ये मोर्चे पे खड़ा करते हैं अदालत के पीछे, अब अदालत के पीछे मोर्चे ले गए, अब ये कहते जजों के पीछे मोर्चे लगाए। ये जजों को मुतनाजा कर रहे हैं, और मैं खुदा की कसम कहता हूँ ये अदलिया से बेजार है। यहाँ पे एक स्पिन दिया जा रहा है, इसको ये इस तरह शो किया जा रहा है जैसे ये फड्डा चल रहा है तबादलों के ऊपर, के तबादलों का राइट किसका है। सुप्रीम कोर्ट ने गिलगित बल्तिस्तान का आईजी तब्दील नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने कहा है कि वो इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर वापस ले, उसको कहाँ गया उसको वापस ला के लगाओ। ये इशू ऑब्स्ट्रक्शन ऑफ जस्टिस का है, ट्रांसफर्स का नहीं है, कि एक साफ शफाफ इन्वेस्टिगेशन और साफ शफाफ जो सा इंसाफ हो रहा है या नहीं हो रहा। इसको इन्होंने स्पिन ये दे दिया कि जैसे झगड़ा ट्रांसफर का, कोर्ट ने खुद भी कहा गया ये इनका राइट है। वेट अ मिनट जस्टिस साहब, ये मालिक बात सही कह रहे हैं? इनकी इस हद तक बात सही है, क्योंकि आज के ऑर्डर में वो कह रहे हैं जस्टिस को रोका जा रहा है। एक्सप्लेन किया ना कि उसकी ट्रांसफर को उन्होंने नहीं रोका, उन्होंने कहा कि चूंकि ये ऑलरेडी एक काम कर रहा था, इसको कंप्लीट होने दे फॉर द टाइम बीइंग, उसका इन बिटवीन। लेकिन वो बन गया ना अब तो आईजी, अब तो अब जो इन इफेक्ट रियलिटी तो ये है ना। देखिए ना, मैं आपको बात नहीं, वो एक और उसमें देखिए, एक हमारे आइन में एक प्रोविजन बहरहाल मौजूद है कि अगर कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ऐसी बात होती है और ऑलरेडी मैटर उनके पास पेंडिंग है, और अगर वो समझें कि इस मामले में कोई इस किस्म का ऑर्डर पास हो सकता है तो वो कर सकते हैं। लेकिन यही तो मैं कह रहा हूं, अगर वो नहीं कर सकते तो कोर्ट के अंदर उनको कहें कि आप नहीं कर सकते, आप उसको एस्टैब्लिश करें। इनकी गलती ये है, इनकी गलती ये है, वहां जाके बात नहीं करते, फरागत हासिल होगी तो इन चीजों की तरफ ये वहां जाके आर्ग्यू नहीं करते, वहां जाके चुप कर जाते। कोई तो मतलब इसके लिए टाइम चाहिए ना, इन कामों के लिए, इन कामों के लिए टाइम चाहिए ना भाई। मुझे मजा अब सारा टाइम लगा दिया है माल बनाने में। इसलिए हंस रहा हूं। देखो ना, बात यह है कि खाली कहानी सुना देंगे जी भुट्टो साहब ने कुर्बानी दे दी बेनजीर ने, भाई इसलिए दी कि तुम माल बनाओ यहाँ पे बैठ के। इसलिए हंस रहा हूं, कोई ये तो बात नहीं है ना। मैं इसलिए हंस रहा हूं, ये तमाम खसीस चीज हुकूमत के लिए पूरे इदारों को खत्म कर रहे हैं, पूरे सिस्टम को वो तो दूर बैठे हैं, नहीं दूर बैठे, इन्होंने रास्ता दिखाया है। चलो ये अदालत चला रहे हैं। मेरी बात के रूह को देखे ना, बताएं क्या कह रहे हैं। अदलिया का मानना नहीं है, हमारे भी हैं फैसले, हमारे भी हैं। ये मानना कि जाओ कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे पीछे, ये कौन है? ये नवाज शरीफ है जिसके लिए कदम बढ़ाओ? आप भी तो थे, आप अदलिया के लिए क्यों ऐसा? आप भी तो हमारी भी है, अदलिया हमारी भी। बेनजीर जिंदा थी आप कर रहे थे, बेनजीर जिंदा थी आप भी यही कर रहे थे। पाकिस्तान के मुकद्दर से खेल रहे हो, जनरल मुशर्रफ पाकिस्तान के मुकद्दर से खेल रहे हो। बताना इसको बहाल करेंगे। एक अदलिया बेनजीर ने कहा ना कि मैं इसे बहाल करूंगी जी बिल्कुल। जब जरदारी आए उन्होंने कहा नहीं करूंगी। पाकिस्तान के इस्तेहकाम से अदलिया का तकद्दुस इसमें है कि जजेस अपनी जजमेंट के थ्रू बोलें, अदालतों में ना बोलें, और हुकूमत अगर कहती है कि हम अदलिया का एहतराम करते हैं तो उनके फैसले मनोवन माने। अगर उसमें प्रोसेस का भी है, चैलेंज करने का तरीका भी है। अगर आपको नहीं पसंद आप पहले उस पर अमल करें और फिर रिव्यू करें, जो भी करें। यहाँ के चेयरमैन आपने कहा हटाओ, वो हटे नहीं हटे।
फिर नए तो नहीं लगाया आपने? सर तरमीम कर दूं, सेक्रेटरी सब वापस करें, तरमीम कर दूं, वापस तरमीम कर दूं, ये तरमीम नहीं आपके सर नैब के आपने देखे ना, चेयरमैन आपने कहा केसेस खोले सर, ये हमारे ये स्पिन है नहीं हमारे वज़रा जमानतें कर रहे थे। इसका जवाब सुन लें, जवाब सुन लें। बताएं। नैब का चेयरमैन उन्होंने कहा नहीं हटाएं, उन्होंने कहा कि जो इस वक्त उस ओहदे पे काम कर रहा है वो इन वायलेशन में दीदार शाकिली क्या हुक्म था? दीदार शाकिली क्या हुक्म था? दीदार जो सेक्रेटरीज आए सर, जो सेक्रेटरीज आए वो एक्स्ट्रा दीदार, मैं आपसे बात, वो एक्स्ट्रा रूल के अगेंस्ट आए। हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू को जारी रखेंगे। चांदियो साहब ब्रेक लेंगे नाज़रीन, ब्रेक के बाद इस गुफ्तगू को जारी रखेंगे। बात यह कि हम एक ब्रॉड लेवल पर नहीं डिस्कस कर रहे कि फैसले कितने हुए और किसने कितना अमल किया, हम बड़ी स्पेसिफिक बात कर रहे हैं कि इस वक्त जो दो केसेस हैं, मेजर करप्शन केसेस हैं, NICL के और दूसरा जो मेजर करप्शन केस है हज स्कैंडल का है, जिसमें पाकिस्तान के हुक्मरानों के बच्चे शामिल हैं। एक तरफ प्राइम मिनिस्टर का बेटा शामिल था, दूसरी तरफ चौधरी परवेज इलाही का बेटा शामिल था। उस हवाले से सुप्रीम कोर्ट को यह लगा है कि इन्वेस्टिगेशन में हर्डल्स क्रिएट किए गए हैं और किस्सा उसी पर आगे चलेगा ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, बात हो रही है हुकूमत और अदलिया के दरमियान तसादम की। हमने अभी तक बात की कि हुकूमत की क्या जिम्मेदारी बनती है और हुकूमत को किस तरीके से आगे बढ़ना चाहिए। जस्टिस तारिक साहब फरमा रहे थे कि हुकूमत को कोर्ट के बाहर सफबंदी करने की बजाय कोर्ट के अंदर जाके अपना जो एक मौक़िफ़ है वो प्रेजेंट करना चाहिए। इस सेगमेंट में हम बात करेंगे कि अदलिया जिस पर नजर है पूरी कौम की, जिससे कि कौम एक्सपेक्ट करती है कि कानून की बालादस्ती जो है उसका निफाज करवाए, ये अदलिया किस तरीके से अपने आप को कंडक्ट करे। जस्टिस तारिक साहब आप जाते हैं कोर्ट में, यहां ये कहा जाता है कि एवरीबॉडी हियर हैज फीट ऑफ क्ले। ये जो चीफ जस्टिस साहब थे, इनके बेटे अरसलान के हवाले से भी बात हुई। अभी हम बात कर रहे थे पॉलिटिकल लीडर्स के बच्चों की, अच्छा अरसलान के हवाले से बात हुई, वो कभी हतमी उस पर नहीं पहुंची। फिर हमने देखा कि जस्टिस जावेद इकबाल साहब ने अपनी बेटी की जिस तरीके से ट्रांसफर करवाई, वहां से बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी से यहाँ लेके आए उनको FIA में, ये सब चीजें अपनी जगह हैं। अच्छा, फिर जिस तरह से चीफ जस्टिस अपने आपको कोर्ट में कंडक्ट करते हैं और बहुत कुछ फरमाते हैं, कुछ जो कहना चाहिए नहीं कहना चाहिए, इसको हथकड़ी डालो, इसको ये करो, तो बताएं कि ये अदलिया पर भी इस वक्त एक जिम्मेदारी आयद है कि वो इतनी अहम एक रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करी और बहुत अच्छा काम भी करी है, अपने आप को किस तरीके से वो अबव बोर्ड रखे। देखिए ना, बात बड़ी सीधी सी है। इन्होंने हलफ उठाया कोड ऑफ कंडक्ट को, उसको पढ़ ले, जो कुछ लिखा हुआ है ना उसके 20% पर अमल कर ले, क्योंकि वो तो जिसने बनाया था, कहा जाता है मंजूर कादर साहब ने बनाया था, वो तो शायद फरिश्तों के लिए बनाया था, आजकल के जमाने तो मुमकिन नहीं। उस पर 20% अमल कर ले। और फिर दूसरी बात है, जज की ताकत उसके पेन में है, उसकी जबान में नहीं है। तो मेरा ख्याल अगर ये हो जाएगा तो बाकी सारे मामला ठीक हो जाएंगे, किसी को इतराज की गुंजाइश नहीं रहेगी। लेकिन जब इससे हटके बातें होती हैं तो फिर हर कोई इतराज करता है, और बाज़ औक़ात ऐसे मामले ले लेते हैं जिससे ये अपने आप को डिग्रेड करते हैं। नहीं करना चाहिए। हुकूमत की तनकीद में कुछ है जवाब, जब ये अभी आपने सुना ऑफ स्क्रीन ऑन स्क्रीन ये कहते हैं जी जो सुप्रीम कोर्ट है थोड़ा सा फेवर करते हैं और पार्टीज को हमारे साथ जरा ये सख्त रहते हैं, आपको लगता है इसमें कुछ? नहीं, देखिए इसको मैं जो कोर्ट के अंदर होता है ना, मिसाल के तौर पर पहले जिस जमाने में हमने प्रोफेशन ज्वाइन किया तो सुना था कि कुछ लोगों की फेस वैल्यू होती है कोर्ट में, उसको बड़े बड़े वकील होते हैं, कि ब्रोही साहब होती थी, तो जिस वक्त वो आते थे तो बड़े तवज्जो से सुनते थे। आजकल जो एक न्यूसेंस वैल्यू भी पैदा हो चुकी है। देखिए ना, इस तहरीक का एक नतीजा ये भी निकला कि कुछ लोगों की न्यूसेंस वैल्यू बन गई। तो जिस वक्त तो न्यूसेंस वैल्यू वाले वकील या फेस वाले वकीलों को आप थोड़ा आराम से सुनेंगे एज कंपेयर टू अदर, और इसकी वजह से आपको पता, आप माशाल्लाह ये अखबारों में रोज आते हैं, ये खबरें मिलियंस और करोड़ों में लोगों की फीसें मिल गई है। तो ये लोग ऐसे करोड़ों मिलियन नहीं दे देते, ये लोग लिटिगेंट पब्लिक बड़ी होशियार होती है। देखिए मैं एक छोटा सवाल को, शरीफुद्दीन पीरजादा का मर गया क्या? मलिक कयूम मर गया, जिनके रोज 10-10 केस होते थे। तो गुजारिश ये है कि ये कोड ऑफ कंडक्ट के 20% भी उसके मुताबिक कोड ऑफ कंडक्ट आप सपोर्ट इस वक्त जुडिशरी को करें, पाकिस्तान कर रहा है जब जहां जुडिशरी ठीक काम करती है, बट बताएं एज अ ऑब्जेक्टिव पर्सन कि आपको लगता है कि चीफ जस्टिस को कुछ अपने रुतबे के हवाले से और ज्यादा एक मोतबर तरीके से? समझता हूं कि ये ट्रांजिशन पीरियड में है और अदारे इतनी जल्दी नहीं बनते। माजी में अदालतों ने बड़े उल्टे सीधे काम किए हुए हैं।
اب ایک اللہ اللہ کر کے ایک بڑی تحریک وحریک چلنے کے بعد یہ صورتحال ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اتنی ڈیٹیلز میں ابھی نہ جائیں. ابھی جو تنازع ہے وہ بڑا بنیادی سا ہے. حکومت کو عدالت کے فیصلے ماننے چاہیے اور ہر فیصلہ ماننا چاہیے. یہ جو کہہ رہے ہیں نا ہم بتائیں گے کہ کتنے فیصلے ہم نے مانے ہیں پارلیمنٹ میں، نہیں. آپ کو اچھا لگے یا برا لگے آپ نے ہر فیصلہ ماننا ہے اور اس کے بعد اس فیصلے کے خلاف اگر آپ جا سکتے ہیں وہ بھی عدالت ہی میں جائیں، عوام فیصلہ کر لیں گے. لیکن آپ باہر سے کیوں بیٹھ کے کہتے ہیں کہ بھئی ہم آپ کے پیچھے، آپ قدم بڑھائیں؟ ہم اس لیے یہ کہتے ہیں کہ جب مذاق اڑایا جائے گا عدلیہ کا، جب عدلیہ کے فیصلوں پہ عمل درآمد کرنا تو بڑی دور کی بات ہے، سینہ تان کے یہ کہا جائے گا کہ جی ہم نہیں کرتے، تو اس کا مطلب سپریم کورٹ نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ایک ادارے سے لڑ رہے ہیں. اچھا ادارہ کیا ہے؟ ریاست کا ستون ہے. وہ اگر گرے گا تو انارکی ہوگی نا. تو یہ عوامی ایشو ہے، تو ہمیں تو اس میں چپ نہیں رہنا چاہیے. آپ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ نیڈز فٹ سولجرز. مالک، دو چیزیں. ایک جو بار بار بات ہو رہی کہ ججز، میں خود بھی کہتا ہوں کہ ججز فیصلوں سے بولیں، لیکن ایک بات کو ریلائز کر لیں کہ اگر اس ملک میں ججز نے صرف فیصلوں سے بولنا شروع کیا تو اتنا بڑا کرائسس ہو جائے گا. یہ جو تھوڑا بہت عدالتیں بول رہی ہیں اس سے گورنمنٹ کہیں بیک آف بھی کرتی ہے، کہیں ہٹتی بھی ہے. ورنہ اس فیصلے میں سپریم کورٹ کے پرائم منسٹر بھی کنٹمپٹ لگی ہونی تھی. اور جو چیزیں پہلے فیصلوں میں جو گورنمنٹ لینینسی کورٹ نے شو کی ہے وہ صرف زبان کے سے شو کی ہے کہ سمجھ جائیں ہم آپ کو موقع دے رہے ہیں. اگر فیصلے ہو جاتے تو اس وقت ملک کا سیاسی نقشہ ہی تبدیل ہو جاتا. تو اٹس ناٹ دیٹ سمپل. دوسری بات، واٹ از ناٹ سمپل؟ You are saying that the judges are conducting themselves as they should? I think to a large extent. نہیں، میں کہتا ہوں to a large extent بولنا کہیں پہ ایک لائن کراس کر جاتے ہیں، لیکن پریڈومننٹلی زیادہ وقت ان کا میرا خیال ہے ان کے بولنے سے وہ چیزیں گورنمنٹ پھر بھی کئی باری بیک آف کر کے ان چیزوں پہ رضامند ہو جاتی ہے اور فیصلے کی اس حد تک، سیویرٹی کی حد تک چیز نہیں جاتی. دوسری بات دیکھیں، آپ فیصلوں کو تنقید کریں، 100 باری کریں، سپریم کورٹ خود کہتی ہے، لیکن اگر شجیر میمن صاحب بیٹھ کے یہ کہیں کہ یہ سپریم کورٹ نہیں دیکھیں ہی از اے منسٹر، آپ یہ کہ یہ ججز جو سے ہیں یہ سلیکٹو. Malik, I am talking about how the judges are. دیکھو, as far as the government is concerned or anybody, جہاں وہ اس طریقے سے کرتے ہیں کورٹ کی بے عزتی، کنٹمپٹ آف کورٹ تو لگا تھا نا شجیل میمن کو، ٹھیک لگا تھا. بات ہم کر رہے ہیں کہ کورٹس کس طرح سے کنٹمپٹ. اس دن سارے چلے گئے تھے پیپلز پارٹی والے 100 آدمی سندھی ٹوپیاں پہن کے، جگہ پہن کے، سرکاری خرچے پر، اور سرکاری خرچے پر. اور میسج کیا تھا کہ آپ ایک کنٹمپٹ آف کورٹ کا نہیں سن رہے، آپ ایک سندھی کو اندر کر رہے ہیں اور ہم سندھ کا ایشو بنا دیں گے. اس لیے یہ اتنی سمپل باتیں نہیں ہیں. یہ اس وقت بہت معصوم بنتی ہے گورنمنٹ. ہر جگہ یہ اس کو پروکیل اور ایتھنک کلر دیتے ہیں اور ہر جگہ پہ ججز کو، میں کبھی ججز کو کنڈون نہیں کروں گا بولنے پہ، لیکن ججز کو بولنے پہ مجبور کرنے میں بہت بڑا ہاتھ اس گورنمنٹ کے ایٹیچیوڈ کا ہے، بہت بڑا. اچھا اس میں افسوسناک بات ایک چند سیکنڈ میں، اس میں افسوسناک بات یہ ہے کہ اگر یہ لڑائی جو ہے نا یہ عوام کے لیے کر رہے ہوتے، آئین کی تقدیس کے لیے یا قانون کی بالادستی کے لیے یا عوامی مسائل حل کرنے کے لیے کوئی ایسا ایشو ہوتا، پھر تو ہم کہتے چلو یہ لڑ رہے ہیں ان کا ساتھ. بھائی آپ بدعنوانوں کے لیے کیوں یہ کام کر رہے ہیں؟ ویسے یہ پوائنٹ آ کے بیٹھتا ہے اس پہ تو آپ یہ بات ٹھیک ہے نا، کس وجہ سے جھگڑا لے رہے ہیں؟ دیکھیں آپ صحیح کہہ رہے ہیں، کئی مورلی بہت کمزور ہے، کئی باتوں میں وہ بھی غلط. وہ دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں مورلی کمزور ہے بہت. ابھی تو یہ سب مورلی غلط ہے. وقفے میں ابھی آپ نے کہا وقفے میں کیا بول رہے تھے؟ وقفے میں جو بات وہ تو آنے بولتے نہیں ہیں. نہیں جسٹس صاحب میں نے سب سے پہلے کہا تھا کہ ججز کو اپنے فیصلوں کے لیے بولنا چاہیے، لیکن میں یہ بھی پوائنٹ کر دوں کہ اگر ججز پیورلی فیصلوں سے بولنا میں کہتا ہوں سیاسی پارٹیوں کے لیے احتساب کا ایک طریقہ کار ہے. چلو آپ اس سے بھی پہلے لینا چاہتے ہیں، یہ کہتے ہیں ہر حال میں پورا کرنا چاہتے ہیں. پروگرام کا ٹائم ہم مدت اس لیے پورا کرنا چاہتے ہیں کہ غیر طریقے سے مدت پوری نہ کریں. یہ جو بیٹھے ہیں یہ کیا کر رہے ہیں؟ 3.5 سال میں ایک بدعنوان دیکھو آپ بیچ میں بولتے ہیں، ایک بد آپ بیچ میں بولتے ہیں. یہ چاہتے ہیں آپ پوری کریں، انہوں نے آپ کے خلاف کچھ نہیں آپ کو ہم سپریم کورٹ چاہتے ہیں یہ بھی اپنی عدالت سمجھتے ہیں. ہم چیف جسٹس کو اپنا چیف جسٹس سنیے گا، ہم چیف جسٹس صاحب کو اپنا چیف جسٹس سمجھتے ہیں. ہم اگر ان سے کسی اختلاف رکھتے ہیں، اختلاف نہیں، اگر کسی فیصلے سے متاثر ہوتے ہیں تو ہم ہر فیصلہ ان کے سامنے لے گئے ہیں.
ایک بھی فیصلہ ایسا نہیں جس میں ہمیں NRO کی بات ہوئی. ہم اب بھی وہاں ہماری درخواست پینڈنگ میں ہے, ہم نے ان کو کبھی کسی بات کو نہیں. اپنے ہمارے بزرگ لوور کورٹس میں ضمانتیں پھرتے ہیں. لیکن میں کہتا ہوں یہ روایت بہت غلط ہے کہ قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں, یوں کرو ہم تمہارے ساتھ ہیں. ایک وکیل بیان دیتا ہے ہم فوج ہے سپریم کورٹ کی. آپ نے بھی تو تمام پاکستان سے بلائے نا چیف ایگزیکٹو کہ اگر پرائم نہیں وہاں پوزیشن کیا تھی کہ اگر پرائم منسٹر کا حق وہ حق تلفی کر رہا ہے سپریم کورٹ تو کل چیف منسٹر کا کرے گے. بی ہم سیاسی پارٹی ہیں, ہم وہ عمل کریں گے جو سیاسی پارٹی کو زیب دے گا. عدالت وہ کرے جو عدالت کو زیب دے. عدالت ایسا نہیں کر سکتی. پوری ابھی بھی سنیں نا, آپ عدالت کے ساتھ آپ دیکھیں سیاسی پارٹی ہے لیکن اکھاڑا پوری عدلیہ کے لیے دیکھیں مجھے تو پوری عدلیہ کے ساتھ کہ رات کو عدلیہ نہیں بیٹھ سکتی. انہوں نے کیا یہ زیب نہیں. ہم اپنے لوگوں کو اعتماد میں لیں گے. ہم مفت میں نہیں آئے ہیں, ہم خیرات میں نہیں آئے ہیں. ہمیں لوگوں نے اختیار دیا ہے, ہم وہ اختیار نہ یہ ملک مفت میں بنا تھا نہ خیرات میں بنا تھا, اور اس ملک کو آگے چلانا صحیح طریقے سے سب کی ذمہ داری ہے. بہت شکریہ آپ لوگوں کا پروگرام میں آنے کا. جی بے شک, اور ٹھیک طریقے سے چلنے کی بہت شکریہ آپ لوگوں کا پروگرام میں آنے کا. ناظرین اسی پر پروگرام ختم کرتے ہیں. یقیناً جو مسئلے عدالت کے ہیں, جو قانون سے تعلق رکھتے ہیں, جتنے بھی وہ سیاسی مسئلے ہوں, اس کا ایک طریقہ کار ہے. کوشش حکومت کو یہی کرنی چاہیے. اس کے لیے بھی یہ بہتر ہے, ملک کے لیے بھی بہتر ہے, سسٹم کے لیے بھی بہتر ہے, اور پاکستان کی عوام کے لیے بھی بہتر ہے کہ کورٹ کے جو مسئلے ہیں وہ کورٹ ہی میں سیٹل ہوں. ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں حکومت یہی لاہے عملی اختیار کرے گی. بہت شکریہ. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.